नाज़रीन, सन 656 ईस्वी में तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के बाद मुसलमानों ने हज़रत अली इब्ने अबू तालिब करमुल्लाह वजहुल करीम को चौथा खलीफा मुंतखब कर लिया और यूँ हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम चौथे खलीफा राशिद मुंतखब हुए। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की यह खिलाफत फूलों की सींच साबित ना हो सकी, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और हज़रत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कबीले की जानिब से हज़रत मुआविया इब्ने अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की खिलाफत कबूल नहीं की थी। उनका मुतालबा था कि पहले हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कातिल को सज़ा दी जाए, जिसके बाद हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम को दो बड़ी जंगें जंग जमल और जंग सफ़ीन लड़ना पड़ी। 644 ईस्वी में दूसरे खलीफा राशिद हज़रत उमर इब्ने ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के वक्त इस्लामी खिलाफत की सरहदें त्यूनिस से लेकर मौजूदा पाकिस्तान यानी बरसगीर पाक व हिंद तक फैली हुई थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के बाद हज़रत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तीसरे खलीफा राशिद मुंतखब हुए। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की निस्बत बेहद नरम थे। इसके अलावा हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से गवर्नरों के मामले में कुछ कोताहियाँ भी हुईं, जिसकी वजह से मुख्तलिफ इलाकों के गवर्नरों ने इख्तियारात का बेतरीक इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से हज़रत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ख़िलाफ़ मिस्र में बगावत उठ खड़ी हुई, जिसके इख्तिताम पर हज़रत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को उनके घर में बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया। नाज़रीन, हज़रत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मज़लूमाना शहादत के बाद मदीना के लोगों ने हज़रत अली अल-मुर्तज़ा करमुल्लाह वजहुल करीम को नया खलीफा चुन लिया और यूँ 18 जून सन 656 ईस्वी में हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम खलीफा राशिद मुंतखब हुए। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने तकरीबन 5 साल खिलाफत के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। इन 5 सालों में शायद ही कोई ऐसी रात हो जिसमें हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम सुकून से सोए हों। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने खलीफा बनने के बाद दारुल खिलाफा को मदीना से कूफा मुंतकिल किया। खलीफा बनने के बाद हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ख़िलाफ़ पहली बगावत उठ खड़ी हुई, जिसमें हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा सर फ़हरिस्त थीं। इन तीनों शख्सियात का एक ही मुतालबा था कि हज़रत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का क़िसास लिया जाए और कातिलीन उस्मान को चुन चुन कर कत्ल कर दिया जाए। इस मुतालबे में हज़ारों मुसलमान हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के झंडे तले हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के क़िसास के लिए जमा हो गए। मक्का में हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के हामी तादाद में ज़्यादा थे, जिसकी वजह से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अक्टूबर 656 ईस्वी में अपने हामियों के साथ बसरा चली गई। बसरा में हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के हामियों की तादाद ज़्यादा थी। अहले बसरा की आंखें तब खुली जब दिसंबर में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने हामियों के साथ बसरा शहर के बाहर पड़ाव डाला। बसरा शहर के बाहर हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने क़िसास उस्मान पर पुरज़ोर तकरीरें की, जिसके बाद अहले बसरा दो हिस्सों में तकसीम हो गए। कुछ लोग हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हामी थे और कुछ लोग हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हामी थे। कुछ ही दिनों के बाद बसरा के बाज़ारों में हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हामियों के दरमियान तलब कलामी शुरू हो गई और लड़ाइयाँ शुरू होने लगी, जिसमें दोनों ग्रोहों ने एक दूसरे को जूते मारना शुरू कर दिए। इस वक्त बसरा के गवर्नर उस्मान बिन हनीफ थे, जो कि हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के साथ मुखलिस थे। इन्होंने खून बहाना पसंद ना किया, बल्कि इन्होंने हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के इंतज़ार में बागियों को शहर से बाहर ख़ैमज़न होने की इजाज़त दे दी और वो खुद हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का इंतज़ार करने लगे। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम भी इस दौरान मदीना से बसरा के लिए रवाना हो चुके थे। इस दौरान बसरा के गवर्नर उस्मान बिन हनीफ के पास हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का कासिद पहुँचा और उसने हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का पैगाम पहुँचाया, जिसमें आपने बागियों के बारे में फरमाया कि या तो ये मेरी बैत करें या जंग के लिए तैयार हो जाएं। लेकिन इससे पहले ही हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की फ़ौज शहर से बाहर दिफाई पोजीशन में मौजूद थी। बसरा के गवर्नर ने सुलह की एक और कोशिश की। इन्होंने मशहूर शायर हज़रत बसरा अबू अल-अस्वद को सुलह के लिए उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास रवाना किया, लेकिन बदकिस्मती से ये सुलह ना हो सकी, जिसके बाद बसरा की फ़ौज जंग के लिए शहर से बाहर निकली। बसरा की फ़ौज के घुड़सवार हकीम बिन जबला ने मुकामी फ़ौज के साथ हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की फ़ौज पर हमला कर दिया। दोनों जानिब से खून रेज़ जंग जारी रही। दोनों जानिब से बेशुमार मुसलमान शहीद हुए, लेकिन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की फ़ौज मैदान जंग में डटी रही। इस इब्तदाई झड़प के बाद दोनों जानिब से जंग बंदी हो गई। ये जंग बंदी चंद दिनों के लिए थी।
اگر جنگ بندی ایسے ہی جاری رہتی تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے پہنچنے پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر پر قابو پانا آسان تھا۔ اس لیے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے پر سپاہیوں کا ایک معمولی دستہ بصرہ شہر میں خاموشی کے ساتھ داخل ہوا۔ بصرہ کے گورنر عثمان بن حنیف جب مغرب کی نماز کی ادائیگی کے لیے گھر سے نکلے تو اس دستے نے اچانک حملہ کر کے گورنر بصرہ کو اغوا کر کے پڑاؤ میں لے گئے۔ اگلی صبح حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ نے ایک دستے کو ساتھ دیا اور شہر کے ایک حصے پر حملہ کر دیا جہاں خوراک کا ذخیرہ موجود تھا۔ اس حملے میں چند مسلمان غلام بھی شہید ہو گئے جنہیں سندھ کی مہم سے غلام بنا کر لایا گیا تھا۔ اس کے بعد حکیم بن جبلہ اپنی فوج کے ساتھ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پڑاؤ میں پہنچے اور انہوں نے حضرت عبداللہ سے گورنر بصرہ عثمان کی رہائی کا مطالبہ کیا، لیکن حضرت عبداللہ نے گورنر بصرہ کی رہائی سے صاف صاف انکار کر دیا، جس کے بعد حکیم بن جبلہ نے 700 کی مختصر فوج کے ساتھ حملہ کر دیا۔ لیکن کچھ ہی دیر میں حکیم بن جبلہ تینوں طرف سے باغی سپاہیوں کے گھیرے میں آ گئے۔ حکیم بن جبلہ آخری سانس تک بڑی بہادری کے ساتھ جنگ لڑتے رہے۔ اس حملے میں حکیم، ان کا بیٹا اور ان کے 20 شمار سپاہی شہید ہو گئے۔ اس کے بعد بصرہ پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج کا قبضہ ہو گیا۔ ادھر دوسری جانب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی فوج کے ساتھ بصرہ کی جانب پیش قدمی کر رہے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مقامی قبائل کو قصاص عثمان کے لیے لشکر میں شامل ہونے کی دعوت دی، جس کو چند قبائل نے قبول کر لیا۔ اس کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ کے گورنر حضرت ابو موسیٰ کو لشکر میں شامل ہونے کی دعوت دی، لیکن ابو موسیٰ اس جنگ میں غیر جانبدار رہے، جس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو موسیٰ کو معزول کرتے ہوئے اپنے بیٹے امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کو کوفہ روانہ کر دیا۔ 5 دسمبر کو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اپنے 10,000 کے لشکر کے ساتھ میدان جنگ میں جا پہنچے۔ جنگ سے پہلے مولا علی علیہ السلام نے صلح کے لیے حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے بات چیت کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں فریقین کے مابین صلح ہوگی، جس کے بعد امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے وہاں سے کوچ کا ارادہ کیا۔ حضرت علی علیہ السلام نے اعلان کرتے ہوئے فرمایا، اے لوگو سنو، کل میں یہاں سے کوچ کرنے والا ہوں۔ آپ کی مراد بصرہ جانے کی تھی۔ آپ نے لشکر کو خبردار کیا کہ کل کوچ کرتے ہوئے میرے ساتھ کوئی ایسا شخص نہ آئے جس نے کسی بھی سطح پر شہادت عثمان میں کوئی مدد کی ہو۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے لشکر میں بھی خوارج موجود تھے جو کہ کسی بھی خطرے کا باعث بن سکتے تھے۔ دوسری جانب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر میں بھی چند فتنہ پرور سپاہی موجود تھے جو مسلمانوں کے مابین امن نہیں دیکھ سکتے تھے، اور انہیں اس بات کا پتہ تھا کہ اگر یہ جنگ نہ ہوئی تو بعد میں ان کا سر ضرور کٹے گا۔ چنانچہ رات کے اندھیرے میں جب کہ دونوں لشکر اپنی اپنی قیام گاہ میں آرام کر رہے تھے تو اچانک حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر میں موجود چند سپاہیوں نے چھپکے سے امیر المومنین مولا علی علیہ السلام کے لشکر پر شب خون مارتے ہوئے حملہ کر دیا۔ پھر کیا تھا، دونوں طرف سے تلواریں آپس میں ٹکرانا شروع ہو گئیں۔ امیر المومنین اس حقیقت سے نا آشنا تھے۔ وہ پکار کر لوگوں کو جنگ سے باز رہنے کی تلقین فرما رہے تھے، لیکن 36 ہجری جمعہ کے دن بصرہ کے قریب امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مابین ایک خون ریز مارکہ ہوا جو جنگ جمل کے نام سے مشہور ہے۔ ناظرین، جب جنگ اپنی انتہا کو پہنچی، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بصرہ کے چند بہترین دستوں کو لے کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بائیں جانب حملہ کر دیا۔ ادھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج کا بایاں دستہ، جس کی کمان حضرت مالک بن اشتر کر رہے تھے، انہوں نے ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج کے بائیں پہلو پر اس سختی کے ساتھ مقابلہ کیا کہ چند ہی لمحوں میں مقابل دستے پسپا ہو گئے۔ اس کے بعد مروان ابن الحکم اپنے دوستوں کے ساتھ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گیا، جبکہ امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث یاد کروائی تو وہ جنگ سے علحدہ ہو گئے۔ اسی دوران مروان، جو کہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتحادی تھا، اس نے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تیر برسائے، جس کی وجہ سے آپ کی شہادت ہو گئی۔ دوسری جانب امیر المومنین کے لشکر نے تمام باغیوں کو کچلتے ہوئے فتح حاصل کر لی۔ ناظرین، جنگ جمل میں دونوں جانب سے سینکڑوں مسلمانوں کی شہادتیں ہوئیں۔ ایک اندازے کے مطابق امیر المومنین کے لشکریوں کی شہادت 400 تھی، جبکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کے شہیدوں کی تعداد 2500 تھی۔ اس جنگ میں فتح کے بعد امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہایت احترام کے ساتھ ان کے بھائی محمد بن ابو بکر کے ساتھ مدینہ روانہ کر دیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی خلافت پھولوں کی سیج ثابت نہ ہو سکی۔ خلافت کی ذمہ داری سنبھالنے کے لیے جنگ جمل لڑنا پڑی۔
جس میں ہزاروں مسلمانوں کا خون بہا اور آنے والے چند مہینوں کے بعد انہیں اپنی زندگی کی ایک اور بڑی جنگ صفین امیر شام حضرت معاویہ ابن ابو سفیان کے خلاف لڑنی پڑی۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔